जिसका पेड़ है साढ़े पेड़ के पास पहुंचेगा और पेड़ की कीमत बोलो, कहा मुझे पेड़ नहीं बेचना है, कहा मुंह मांगी बोलो, जितना तबीयत चाहे बोलो, कहा मुझे नहीं बेचना है, कहा आखिरी बात सुन लो, अगर आप चाहो तो इस एक पेड़ के बदला में वो मेरा पूरा बाग बगीचा ले लो, उसके अंदर जो मकान है वो भी ले लो, उसके अंदर मीठे कुआं का पानी है वो भी ले लो, सब ले लो, यदि एक खजूर का पेड़ हमको दे दो। कहा एक पेड़ के बदले में वो सारा बाग, कहा देखो भाई सही कह रहे हो ना, मजाक नहीं कह रहे हो ना, सही कह रहे हो ना। कहा मैंने कलमा अब्दुल्ला के दुलारे का पढ़ा है, मेरी आपकी तरह से नहीं, एक चाह पर भी झूठी गवाही दे दो। खासकर के मुसलमान तो इतने सस्ते हो गए, इतने सस्ते हो गए मुसलमान, 2-3 चाह पिला दो, जहां चाहो गवाही ले लो, बड़ा मजा आ रहा गवाही देकर। जब पता चलेगा ना जब मरने के बाद मैदान महशर में खड़े कर दिए जाओगे, अल्लाह की अदालत में बड़े गवाही देते करके मुकदमे कराने में मजा आता है, वहां पता चलेगा अल्लाह के दरबार में, अल्लाह की अदालत में। और ये जो मामलात आप किए हो ना, चाहे अखलाकी एतबार से हो, झूठी गवाही के एतबार से हो, ये सारा का सारा मामलात में दुख को बैठे हुए ये सवाल कुछ हो जाएगा। तो कहा कि मैंने कलमा कमली वाले का पढ़ा है और ये जबान कभी झूठ नहीं बोलती। काफी सौदा नहीं, कहा सौदा पक्का, कहा जब सौदा पक्का है तो फिर उभार हमको दे दो। अल्लाह वाले सुनो, अल्लाह वाले सुनो, कहा सौदा पक्का बाग दे दो। जाते हैं बाग के दरवाजे पर खड़े होकर अपनी अहिया को आवाज लगाते हैं, ए मेरी बीवी, मेरे सामान बाग से बाहर निकाल दो। कहा क्या बात है, कहीं जाना है? कहा मैंने बाग का सौदा कर दिया है, मैंने बाग को दे दिया है। कहा कितने में, किससे बेच दिए, क्यों बेच दिए, क्या फर्क पड़ गई? कहा मेरी बेगम सवाल ना करो, वक्त ना गुजारो, मैंने बाग का सौदा अल्लाह के जन्नत से किया है, ए मेरी बेगम जल्दी आओ। अल्लाह वालों, ये तो रही बात माल की, लोगों ने जन्नत के लिए अपने जान का नजराना पेश किया है, लोगों ने जन्नत के लिए अपना तन मन धन लुटा दिया है। अल्लाह वालों, आज हमें इतनी तौफीक नहीं है कि 5 वक्त जाकर नमाज पढ़ लें। अल्लाह के नबी ने एक मौके पर यह भी कहा मेरे साहबा सुनो, जो कोई शख्स किसी यतीम को अपने सीने से लगा लेगा, किसी यतीम के सर पर हाथ फेर देगा, तो अल्लाह ताला उसे जन्नत में मेरा साथी बनाएगा। अगर जन्नत तक पहुंचना है, 2-3 बातें बता करके बात को मुकम्मल कर रहा हूं कि अगर जन्नत तक पहुंचना है, किसी यतीम के सर पर हाथ रखोगे, अल्लाह के नबी कहते हैं जितने बाहर आएंगे उतनी नेकियां अल्लाह अता कर देगा। और अगर किसी यतीम को मोहब्बत से सीने से लगा लिए, किसी यतीम के कफील बन गए, किसी यतीम के सर पर हाथ रख दिए, तो जन्नत तो मिलेगी जवानों, जन्नत तो मिलेगी, जन्नत में नबी की रफाकत मिल जाएगी। नबी ने अपने उंगलियों का इशारा करके कहा, जैसे मेरी दोनों उंगलियां हैं, ऐसे तुम जन्नत में हमारे साथ रहोगे। मुझे बताओ, ये सर्दी का मौसम शुरू हुआ है, सर्दी का मौसम शुरू हुआ है, अपने लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने अहले खाना के लिए गर्म कपड़े हम बाजार में जा जाके खरीद रहे हैं। 500 के नहीं, 1000 के कपड़े खरीदो, मैं आपको रोकने नहीं आया हूं, पैसा आपका है, आपके बेटों पर आपका हक है। अल्लाह वालों, पर आपके पड़ोस में कोई ऐसा बच्चा भी है, आपके मेरे अपने बेटे मेरे आपके गोद में बैठते हैं, मेरे आपके पास आकर जिद करते हैं, अब्बा मुझे मोटरेस होना, अब्बा मेरे लिए जूते होना, अब्बा मेरे लिए मौजा होना, अब्बा मेरे लिए गर्म कपड़े लाना। अल्लाह वालों, हम है कि अपने बेटे की सारी बुराई
تھا، وہ گوشت اور وہ ہاتھ ہے، وہ بھاپ جو کبھی اس کی ساری مرادیں پوری کرتا تھا، کفن اوڑھ کر ہمیشہ کی نیند سو چکا ہے۔ اس بچے کے سر سے اس کے ماں باپ کا سایہ جا چکا ہے، بچہ یتیم ہے۔ کبھی توفیق ملی کہ جا کر اس بچے کے سر پر ہاتھ پھیرے ہوتے اور اس بچے کو اپنے سینے سے لگا لیے ہوتے کہ میرے بیٹے۔ کبھی توفیق ملی ہم کو، آپ کو کبھی نہیں توفیق ملی، کبھی نہیں۔ جنت میں جانا چاہتے ہو نا، جنت میں جانا چاہتے ہو نا، تو یہ عمل کرنے پڑیں گے، بہت بے شمار باتیں۔ ایک چیز میں اور آپ کو بتا دوں کہ جنت تک پہنچنے کے لیے آخری بات کو بتا کر کے بات کو ختم کر دے رہا ہوں کہ یہ روزے، یہ نماز، یہ صدقہ، یہ خیرات، یہ سارے عمل جو اب تک ہم نے بیان کیے ہیں، اللہ کو راضی کرنے کے لیے بندہ رکوع بھی کرتا ہے، سجدے بھی کرتا ہے، ذکر و اذکار بھی کرتا ہے، دین کی مجلس میں بھی بیٹھ گیا اور ساری نیکیاں کر لیا، چلو یتیم کو سینے سے بھی لگا لیا، بہت سارے اعمال وہ کر لیا، جنت تک پہنچ جائے گا۔ آخری بات، آخری حدیث اللہ کے نبی بیان کرتے ہیں، صحابہ کرام کی جماعت بیٹھی ہوئی ہے، اللہ کے رسول سوال پوچھتے ہیں، او میرے صحابہ، آخری بات ہے، اگر جنت تک پہنچنا ہے، اگر جنت تک جانا، فَمَنْ زُحْزِحَ، جس انسان کو جہنم سے بچا دیا جائے گا اور جنت کا راہ دکھا دیا جائے گا، وہی انسان کامیاب ہوگا۔ تو اللہ والوں، جنت میں جانے کے لیے ایک کام آپ کو اور کرنے پڑیں گے۔ آخری بات کو بتا کر بات کو مکمل کر رہا ہوں۔ اللہ کے رسول کہتے ہیں، او میرے صحابہ، یہ بتاؤ مفلس انسان کون ہے؟ مفلس انسان کون ہے؟ اللہ کے نبی جواب دیتے ہیں، جس کے پاس دینار و درہم نہ ہو، کوئی زندگی جینے کا سامان نہ ہو، زندگی جینے کا سامان نہ ہو، وہ انسان مفلس ہے۔ اللہ کے نبی کہتے ہیں لا، کہتے ہیں نہیں، پھر صحابہ خاموش ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں پھر اللہ جانے، اس کے رسول جانے۔ آج ہم بھی علماء سے سوال پوچھتے ہیں، اہل علم قرآن حدیث کی روشنی میں جواب بھی دیتے ہیں، لیکن میری آپ کی طبیعت کے خلاف ہوتا ہے، میری آپ کی مرضی کے خلاف ہوتا ہے۔ اگر مگر کر کے جب تک بھیڑا فرق نہیں کریں گے تب تک مولوی کا پیچھا نہیں چھوڑتے، کیونکہ میری طبیعت کے خلاف ہو گیا نا۔ ہم تو چاہ رہے تھے کہ جواب ایسا ملے گا، لیکن جواب میری طبیعت کے خلاف مل گیا۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ قرآن حدیث کے جواب آ جانے کے بعد وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، اگر ایسا نہیں کرو گے وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا۔ سورۃ الاحزاب 15 صفحے کی آیت کریمہ۔ اللہ والوں جا کر کے قرآن کا ترجمہ دیکھنا۔ بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ جب اللہ کے نبی نے کہا کہ لا، تو صحابہ خاموش ہو گئے۔ کافر اللہ جانے، اس کے رسول جانے۔ کافر کہا میرے صحابہ، کل قیامت کے دن میں جانے محشر میں جب ساری کائنات کے لوگوں کو، چھوٹوں کو بڑوں کو، امیر کو غریب کو، نمازی کو بے نمازی کو، دیندار کو بے دین کو، ایماندار کو بے ایمان کو، ساری کائنات کے لوگوں کو جب اللہ میدان محشر میں جمع کرے گا اور اللہ عدل کی کرسی پر جلوہ افروز ہوگا، جیسے کہ میں نے شروع میں بیان کیا، آدم کا حال کیا ہے؟ نفسی نفسی۔ دادا خلیل کا حال کیا ہے؟ نفسی نفسی۔ میدان محشر کا یہ عالم ہے۔ اللہ والوں، اللہ تعالیٰ عدل کی کرسی پر جلوہ افروز ہے۔ ایک بندے کو اللہ کے سامنے پیش کیا جائے گا اور وہ بندہ جو اللہ کے سامنے کھڑا ہے، اس کے پاس نماز کی نیکی موجود ہے، روزے کی نیکی موجود ہے، حج عمرہ کی نیکی موجود ہے، صدقہ خیرات کی نیکی موجود ہے۔ یہ تتی نیکیاں لیے کھڑا ہے کہ اس کے قدم جنت کی طرف اٹھائے۔ نیک آدمی کھڑا ہے اللہ کے سامنے، نماز، روزہ، صدقہ خیرات، ساری نیکی، اس کے قدم جنت کی طرف اٹھائے کہ اس سے پہلے ایک دوڑ کے آنے والا دوڑ کے آئے گا اور کہے گا
ان کے سامنے بولنے کی طاقت کسی کو نہیں تھی. آج تیری عدالت ہے پروردگار عدل کر دے. اللہ کے نبی بیان کرتے ہیں عدل یہ ہوگا کہ اس کی نیکیاں اٹھا کر فریادی کو دے دیا جائے گا. کتنے لوگ آئیں گے اللہ مجھے بھی ستایا ہے, اللہ مجھے چغلی میں پھنسایا تھا, مجھے میرے سامنے نہ جانے کتنے پہاڑ کھڑا کیا تھا, ساری نیکیاں ختم ہو جائیں گی. اتنے لوگ آئیں گے کہ ساری نیکیاں ختم ہو جائیں گی. اللہ کے نبی آگے بیان کرتے ہیں کہ اس کی نیکی سب ختم ہو جائے گی. اب اس کے سامنے کوئی معاملہ نہیں بچے گا, کوئی معاملہ نہیں. نیکی ختم, نماز, روزہ, صدقہ, خیرات, حج, عمرہ, ذکر و اذکار سب ختم ہو گئے. آگے اللہ کے نبی کہتے ہیں نیکیاں ختم ہو گئی, فریادی ختم نہ ہوئے. اتنے لوگوں کو چوٹ پہنچایا تھا دنیا میں, اتنے لوگوں پر ظلم کیا تھا, زندگی بھر زہر اگلتا رہا, زبان سے زہر اگلتا رہا, کبھی بھی میٹھے بول نہیں بولا, زہر اگلتا رہا زبان سے, لوگوں کے دلوں کو چھلنی کرتا رہا. بعض لوگ ہوتے ہیں نیچے محترم اخلاق کے موضوع پر شروع میں تقریر کر کے گئے کہ اللہ والوں تو میٹھے بول سننے کے لیے لوگ ترس رہے ہیں, ابا ترس رہے ہیں کہ میرا بیٹا میٹھے بول بول دے, ابا ترس رہے ہیں, بیٹا ترس رہا ہے کہ ابو جان نظر کرم ایک مرتبہ محبت سے کہہ دے میرے بیٹا ادھر آ جاؤ. ایک بہن ترس رہی ہے اپنے بھائی کے لیے, ایک بھائی تڑپ رہا ہے اپنی بہن کے لیے. یہ معاملہ ہے, یہ معاملہ ہے. ساری نیکیاں ختم ہو جائیں گی, فریادی باقی بچیں گے. اور اللہ کے نبی بیان کرتے ہیں اب فریادیوں کے فریاد کو اللہ سنے گا اور ان کا گناہ اٹھا کر کے حاجی صاحب کے سر پہ ڈال دیا جائے گا, نمازی صاحب کے سر پہ ڈال دیا جائے گا. جو قدم جنت کی طرف اٹھے تھے اٹھا منہ کر کے جہنم میں پھینک دیا جائے گا. لہذا اللہ والوں پتہ یہ چلا کہ معاملات ایک ایسا معاملہ ہے کہ اللہ میں ایک آپشن موجود ہے. اللہ کی رحمت اگر جوش میں آ گئی تو بندے کے بخشش کا اعلان ہو سکتا ہے. معاملات میں کوئی آپشن موجود نہیں ہے, معاملات میں کوئی آپشن, حقوق العباد میں کوئی آپشن. اگر جنت تک جانا ہے تو دنیا میں معاملہ صاف کر لو. سب سے بڑی رکاوٹ یہ ہے کہ ہمارا معاملہ امام صاحب کے ساتھ ہو گیا, ہمارا معاملہ محلے کے قریب آدمی کے ساتھ ہو گیا, ایک مشہور کے ساتھ ہو گیا. اگر ہم چلے گئے معافی مانگنے, ہم چلے گئے معاملہ صاف کرنے تو ہماری چودراہٹ کہاں جائے گی, ہمارے شان و شوکت کہاں جائیں گے, ہمارا وعدہ, ہماری کرسی, ہمارا منصب یہ کہاں جائے گا. سب کے سب پاؤں پر لگ جائیں گے. پورا محلہ کہے گا ارے صاحب آپ چلے گئے اس غریب کے گھر, آپ چلے گئے اس کے سامنے, اللہ والوں مثال دے کے بات کو ختم کر دو. یہ حدیث جو میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے ایک مثال دے دیتا ہوں, اور ایسی مثال نہ تو چشمے فلک نے کبھی دیکھا ہے نہ قیامت کے صبح تک کوئی پیش کر سکتا ہے. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ ہے, دربار رسالت ہے. ایک نوجوان دوڑا ہوا آیا اور وہ نوجوان کوئی اور نہیں ہے, وہی نوجوان ہے, وہی جوان ہے جس کے تعلق سے اللہ کے رسول نے کہا تھا جنت میں چلنے کے جوتوں کی آواز میں محمد کے کان میں سنا ہے. اللہ والوں ان جوان کا نام جانتے ہو, یہ وہی نوجوان ہے جس کے تعلق سے نبی کے زبان نے کہا تھا کعبہ کے چھت پر کھڑے ہو کر کے اذان کی صدا بلند کر دے. یہ وہی نوجوان ہے جن کو حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا جاتا ہے. دربار رسالت ہے, بلال حبشی کی آنکھیں دبدبائی ہوئی ہیں, بلال حبشی کی آنکھیں دبدبائی ہوئی ہے. بلال حبشی ساروں قطار ہو رہے ہیں, بلال حبشی روتے ہوئے آئے. اللہ کے نبی جب دیکھے بلال کے آنکھ میں آنس ہے, اللہ کے نبی نے کہا کیا بات ہے, کیا بات ہے بلال, بلال کیا بات ہے. کہا اے میرے پیغمبر, اے سرکار دو عالم, میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو, آپ مجھے بتاؤ اگر میرے اللہ نے مجھے کالا بنایا ہے, اگر میرے اللہ نے میری ماں کو کالا بنایا ہے تو کیا میرے لوگ مجھے کالے پر کا تانا دیں گے, میرے اماں کو کالا کہیں گے. اللہ کے نبی کہتے ہیں کون ہے جو میرے بلال کو چوٹ پہنچایا ہے, کون ہے جو میرے بلال کو تکلیف دیا ہے. اگر دنیا میں میرا بلال معاف نہیں کرے گا تو اللہ کی عدالت میں گرفت ہو جائے گی. اللہ والوں زبان سے جو بولی نکلی تھی وہ بولی نکالنے والے کوئی اور نہیں تھے, صحابی رسول ہیں
हजरत अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है। अल्लाह के नबी की जब ये बात अबू ज़र ग़िफ़ारी तक पहुंचती है, अबू ज़र ग़िफ़ारी सारों कतार होते हुए दरबारे रिसालत में आते हैं, बल्कि मस्जिद के बाहर कच्ची जमीन है और उस मिट्टी में अपने रुखसार को उलट पुलट करके बाहर पड़े हैं। सहाबा देखते हैं, कहते हैं क्या हो गया अबू ज़र ग़िफ़ारी को, क्या हो गया, ये कच्ची जमीन पर अपने रुखसार को, अपने चेहरे को पलट रहे हैं। कहा लोगों, अबू ज़र ग़िफ़ारी पागल नहीं हुआ है, दीवाना नहीं हुआ है, बल्कि अपने भाई बिलाल के इंतजार में है कि मेरा भाई बिलाल मस्जिद से बाहर आए और मेरी ज़बान पर मुसलमानों सुनना, अगर जन्नत तक जाना चाहते हो, ये बात ना आए कि जिससे मेरा झगड़ा हुआ है, जिसका मैंने ग़ीबत किया है, जिसका मैंने चुगली किया है, जिसको मैंने चोट पहुंचाया है, जिसका मैंने माल हड़पा है, बहनों को हिस्सा नहीं दिया है, अगर ये मामला हो गया, अगर हम जाकर के दे दिए, लोग क्या कहेंगे? तो अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ये बात ज़हन में ले आना कि अबू ज़र ग़िफ़ारी के कदमों की धूल की भी हैसियत हमारी आपकी नहीं है। वो तो वो थे जिनसे अल्लाह राज़ी था और अल्लाह से वो राज़ी थे, जिनको समझ मिली है लक़द रज़ियल्लाहु ताला अन्हु व रज़ू, जिनको समझ मिली है। कहा मैं इंतजार में हूं कि मेरा भाई बिलाल बाहर आए और अपने जूतों से मेरे जबान को रगड़ दे, ताकि फिर दोबारा मेरे जबान से ऐसे जुमले ना निकलने पाए। चश्मे फलक ने ऐसा मिसाल न देखा है न क़यामत तक। आप अंदाजा लगाओ मेरे भाइयों, ये चीजें हैं तो ऐसा कुछ अमल करके दुनिया से जाओ कि दुनिया से इधर रुखसती हो, उधर अल्लाह के मलाइका वेलकम करें कि बोलेंगे ये मलाइका बाबे बहिश्त पर, बोलेंगे ये मलाइका बाबे बहिश्त पर, तशरीफ लाओ मोमिनो तुम पर सलाम है, तशरीफ लाओ मोमिनो तुम पर सलाम है। ये चंद मुंतशिर बातें थी और शायद वक्त भी कुछ आगे ही निकल गया, 1 मिनट ज्यादा हुआ है। बहरहाल अल्लाह ताला आप लोगों को जुदाए खैर दे। इतना देर तक कुरान सुनने का शौक, इतना देर तक कुरान सुनने का जो शौक आपके यहाँ हमने देखा है, मैं बड़े ही दयानतदारी और मानवदारी के साथ ये बात कह सकता हूँ कि इस मिट्टी का असर है, हुसैनाबाद के गाँव का असर है और अहले इल्म जो यहाँ से ताल्लुक रखते हैं, यहाँ के उलमा के तरबियत का ये असर है, जो एक माहौल देखने को मिल रहा है माशाअल्लाह तबारक अल्लाह। क्योंकि हमारे यहाँ भी जलसे होते हैं, हमारे यहाँ भी प्रोग्राम होते हैं, लेकिन इस तरह सुनने सुनाने का माहौल नहीं मिल पाता। बहरहाल अल्लाह से दुआ है कि मेरे परवरदिगार है, मेरे अल्लाह, हम जितने अहबाब यहाँ बैठे हुए हैं, जो बातें अब तक हमने तेरे कुरान के हवाले से सुने हैं, तेरे रसूल की बातों को हमने सुना है, अल्लाह हम तमाम को अमली दुनिया में लाने की तौफीक अता फरमा, अल्लाह हम तमाम को अमल करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हम दुनिया में जब तक जिंदा रहे ईमान के साथ रहे, अल्लाह खात्मा और ईमान के खैर पे हो। ये मेरे परवरदिगार हम दुआ करते हैं, अल्लाह जो अहबाब बीमार हैं उनको शिफाए कामिला व आजिला अता फरमा। ये मेरे अल्लाह जो लोग दुनिया से जा चुके हैं उनके कब्रों पर रहमतों की बरखा बरसा, उनके कब्र को नूर से पुरनूर कर दे। अल्लाह वो हमारी बहनें, वो हमारी बेटियां, वो हमारी माएँ जो अब तक बैठ कर तेरे कुरान को सुनती रही, अल्लाह हम तमाम के सुनने सुनाने को, हासिल होने को मौला कबूल फरमा। अल्लाह वो हमारी बहनें, वो हमारी बेटियां जो अपने घरों में अब तक कमारी बैठी हुई हैं, अल्लाह उनके लिए कोई बेहतर जोड़ा नसीब फरमा। अल्लाह हम तमाम के दुआओं को कबूल फरमा। अल्लाह हमारे मदारिस की हिफाजत फरमा, अल्लाह हमारे मकातिब की हिफाजत फरमा, अल्लाह हमारे जामियात की हिफाजत फरमा, अल्लाह उलमाए रब्बानीन की हिफाजत फरमा। अल्लाह जहां कहीं भी दुनिया में मुसलमान सताए जा रहे हैं, अल्लाह तो गहरी मदद फरमा। खासकर फिलिस्तीन में जो हमारी बहनों की इज्जतें आबरूएं लुट रही हैं, वो मासूम बच्चियां जो बारूद के हवाले हैं, अल्लाह तू उनकी हिफाजत फरमा। अल्लाह जिस तरह तूने अपने घर की हिफाजत किया था, तो अबाबील कुरान शाहिद है, कुरान शाहिद है, परिंदों को तूने भेजा था। अल्लाह आज तो अपनी मदद फरमा, अल्लाह गहरी मदद फरमा। अल्लाह हम खताकार है, शाहकार है, गुनाह इतने किए हैं, सारा तामन स्याह है। अल्लाह तू करीम है, तू गफूर है तेरे बंदे अपने गुनाहों के दामन को फैलाए हुए हैं, गुनहगार हैं। अल्लाह खता इतने किए हैं, सारा दामन स्याह है। अल्लाह तू रहम कर, अल्लाह रहम कर। अल्लाह हम तमाम के खताओं को माफ फरमा। अल्लाह उन तमाम बहनों पर, उन तमाम बेटियों पर, उन मासूम बच्चों पर अल्लाह तू गहरी मदद फरमा। अल्लाह हम तमाम की दुआओं को कबूल फरमा, हम तमाम के जायज इरादों को कबूल फरमा। जो हमारे अहबाब कर्ज चले हुए हैं, उनके कर्ज के अदाए कोई सबब पैदा फरमा।
جو احباب پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، اللہ ہم تمام کے دعاؤں کو قبول فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔